बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डियर स्टूडेंट्स, अस्सलाम वालेकुम। हमने असिस्टेंट इलेक्शन कमिश्नर जॉब्स की प्रिपरेशन के हवाले से लेक्चर सीरीज का आगाज किया हुआ है और इस सिलसिले में आज हमारा मॉक टेस्ट 6 है। मॉक टेस्ट 6 के अंदर हम चैप्टर नंबर 9 यानी इलेक्शन डिस्प्यूट जो है इसको ब्रीफली डिस्कस करेंगे। मतलब इस चैप्टर से रिलेटेड जितना भी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस होंगे उनको जो है वो एक्सप्लेन के साथ आपके सामने जो है वो रखा जाएगा। स्टूडेंट्स, अगर आपने इससे पहले हमारे प्रीवियस मॉक टेस्ट नहीं देखे तो आपको असिस्टेंट इलेक्शन कमिश्नर की प्लेलिस्ट के अंदर जो है ये सारे के सारे मॉक टेस्ट जो है वो अवेलेबल मिलेंगे। मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि पहले प्लेलिस्ट में जाकर उन 5 मॉक टेस्ट को अच्छे से सॉल्व करें, देखें, समझें और फिर जो है मॉक टेस्ट 6 की तरफ आए। अगर आप हमारा जो है टेस्ट सेशन ज्वाइन करना चाहते हैं जिसमें हम पीडीएफ फॉर्म में टेस्ट प्रोवाइड करते हैं तो आपको व्हाट्सएप नंबर स्क्रीन पे दिखाई दे रहा है। आप इस नंबर पर राब्ता करके जो है हमारे टेस्ट सेशन का हिस्सा भी बन सकते हैं। अगर आप जो है डायरेक्ट ग्रुप में शामिल होना चाहते हैं तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में व्हाट्सएप ग्रुप का लिंक दिया गया है। आप उस लिंक पर क्लिक करके जो है डायरेक्ट ग्रुप का हिस्सा भी बन सकते हैं। तो आइए स्टार्ट करते हैं। अकॉर्डिंग टू सेक्शन 139 पार्ट 1, हु कैन फाइल एन इलेक्शन पिटीशन टू चैलेंज एन इलेक्शन। बेसिकली इसमें हमें यह बताया गया है कि सेक्शन 139 पार्ट 1 के मुताबिक इंतखाबी जो बेसिकली उज़्रदारी है, पिटीशन है, ये कौन दायर कर सकता है। तो याद रखेंगे इसका अख्तियार जो है वो सिर्फ और सिर्फ किसके पास है, इसका अख्तियार जो है उस उम्मीदवार के पास है जो खुद इलेक्शन में क्या हो, खड़ा हो। तो इस सिलसिले में हमारा जो करेक्ट आंसर आएगा वो क्या आएगा, हमारा जो करेक्ट आंसर होगा स्टूडेंट वो चार्ली बनेगा, ए कैंडिडेट दैट इलेक्शन, जो उस इलेक्शन में क्या हो, खड़ा। कानून के मुताबिक इंतखाबी पिटीशन जो है इसको दायर करने का हक सिर्फ उम्मीदवार को हासिल है जिसने खुद इस मखसूस इंतखाब में क्या लिया हो, हिस्सा लिया हो। आम वोटर हो या सियासी जमात का रुकन हो या इलेक्शन कमीशन जो है ये दरखास्त दायर नहीं कर सकता। इसलिए इसका करेक्ट आंसर हमारे पास चार्ली आएगा। नेक्स्ट है जी, एज पर सेक्शन 140 पार्ट 2 एन इलेक्शन ट्रिब्यूनल फॉर द ट्रायल ऑफ एन इलेक्शन पिटीशन फॉर एन असेंबली और द सेनेट कॉम्प्राइजेस। सेक्शन 140 पार्ट 2 के मुताबिक कौमी सूबाई असेंबली या सेनेट के इंतखाबी तनाज़े की समाअत जो है के लिए इलेक्शन ट्रिब्यूनल किस पर मुश्तमिल होता है। तो याद रखेंगे ये कॉम्प्राइज अप होता है जो हाई कोर्ट के जज हैं उन पर। इसलिए इसका आंसर हमारे पास बीटा आएगा, यानी कि पर्सन हु इज अ जज ऑफ हाई कोर्ट। इलेक्शन ट्रिब्यूनल की सरबराही के लिए कानून ने लाजमी करार दिया है ये एक हाजिर सर्विस हाई कोर्ट जज हो। इसकी तकर्री का मुतल्लका जो फैसला है वो चीफ जस्टिस की मुशावरत के बाद किया जाता है ताकि शफाफियत और कानूनी मियार जो है वो क्या रखा जाए, बरकरार रखा जाए। तो हमारा जो करेक्ट आंसर आएगा स्टूडेंट वो क्या आएगा, इस क्वेश्चन का जो है वो अपना बीटा जवाब आएगा। नेक्स्ट है जी, अंडर सेक्शन 141-42 पार्ट 1 व्हाट इज द टाइम लिमिट फॉर प्रेजेंटिंग एन इलेक्शन पिटीशन टू द इलेक्शन ट्रिब्यूनल। बेसिकली यहां पर हमें यह बताया गया है कि सेक्शन 142 पार्ट 1 के मुताबिक जो पिटीशन दायर करने की आखिरी मुद्दत है वो कितनी है। तो याद रखेंगे वो जो सरकारी गजेट में कामयाब उम्मीदवार की इशाअत के 45 दिन के अंदर जो है 45 दिन के अंदर 45 डेज के अंदर बीटा इसका आंसर आएगा। यानी कानून ने एक हद मुकर्रर की है, जैसे ही कामयाब उम्मीदवार का नाम सरकारी गजेट में शाये हो उसके 45 दिन के अंदर जो है इंतखाबी पिटीशन दायर जो है वो की जा सकती है।
اس مدت کے بعد دائر کی گئی جو پٹیشن ہے وہ قابل سماعت نہیں رہتی، یاد رکھیں گے اسٹوڈنٹس۔ نیکسٹ ہے جی، along the election petition the petitioner must deposit a security for the cost of petition as per section 142 part 1. This deposit is made in favor of basically section 142 part 1 کے مطابق انتخابی پٹیشن کے ساتھ جو سیکیورٹی فیس جمع کرانی ہوتی ہے وہ کس کے حق میں جمع کرانی ہوتی ہے؟ تو یاد رکھیں گے اس کا کریکٹ آنسر جو ہے وہ چارلی آئے گا کمیشن کے حق میں۔ تو اس کا جو کریکٹ آنسر آئے گا وہ ہمارے پاس چارلی آئے گا۔ قانون کے مطابق انتخابی پٹیشن کے ساتھ ایک مقررہ رقم جو ہے بطور سیکیورٹی جمع کرانا ضروری ہے، جو الیکشن کمیشن کے حق میں قومی بینک یا کسی سرکاری خزانے میں مخصوص ہیڈ آف اکاؤنٹ کے تحت جو ہے وہ جمع ہوتی ہے، یاد رکھیں گے۔ نیکسٹ ہے جی، according to section 143 part 1 the petitioner must join as respondents to the petition. section 143 part 1 کے مطابق انتخابی پٹیشن میں لازمی طور پر کن لوگوں کو بطور فریق جو ہے وہ شامل کرنا ضروری ہے؟ تو آپ یاد رکھیں گے اس کا کریکٹ آنسر آئے گا چارلی، یعنی آل ادر کانٹیسٹنگ کینڈیڈیٹس جو ہے، تمام دوسرے جو امیدوار ہیں ان کو شامل کرنا جو ہے وہ لازمی ہے۔ قانون میں واضح طور پر کہا گیا ہے کہ انتخاب میں حصہ لینے والے امیدوار تمام دیگر امیدواروں کو لازمی طور پر فریق بنایا جائے گا، کیونکہ امیدوار کا انتخابی نتیجے سے براہ راست مفاد جو ہے وہ کیا ہوتا ہے؟ جڑا ہوا ہوتا ہے۔ An election petition can summarily reject by the tribunal under the section 145 part 1 if section 145 part 1 کے مطابق الیکشن ٹریبیونل انتخابی پٹیشن کو کب سمری کے طور پر جو ہے مسترد کر سکتا ہے؟ تو یاد رکھیں گے any provision of section 142 143 or 144 has not been compiled with. تو اس کا آنسر کیا آئے گا بیٹا؟ جب سیکشن 142 143 اور یا 144 کسی بھی شرط پر عمل نہ کیا گیا تب اس کو جو ہے وہ ختم کیا جا سکتا ہے۔ بیسیکلی یہ سیکشنز انتخابی پٹیشن کی بنیادی شرائط ہے، سیکیورٹی جمع کرانا یا تمام امیدواروں کو فریق بنانا یا درخواست کا مکمل ہونا بیان کرتے ہیں۔ اگر ان میں سے کسی شرط کے خلاف ورزی ہوگی تو ٹریبیونل جو ہے وہ درخواست کی سمری طور پر جو ہے وہ کیا کر سکتا ہے؟ مسترد جو ہے وہ کر سکتا ہے۔ اس لیے اس کا جو آنسر آئے گا وہ ہمارے پاس بیٹا آئے گا۔ Under section 148 part 5 an election petition shall be decided by the tribunal within how many days of filing? section 148 part 5 کے مطابق انتخابی جو عذرداری کو دائر ہونے کے کتنے دن کے اندر ٹریبیونل جو ہے وہ فیصلہ کرنا ہوتا ہے؟ تو یاد رکھیں گے ٹریبیونل کو جو ہے 180 ڈیز کے اندر کیا کرنا ہوتا ہے؟ فیصلہ کرنا ہوتا ہے۔ 2023 کی ترمیم کے بعد قانون نے سخت مدت مقرر کی ہے کہ انتخابی پٹیشن کا فیصلہ 180 دن کے اندر لازمی طور پر کیا جائے تاکہ انتخابی تنازعات میں غیر ضروری تاخیر جو ہے وہ ختم ہو اور بر وقت انصاف کو کیا بنایا جائے؟ یقینی بنایا جا سکے۔ نیکسٹ ہے if a returned candidate causes delay in the proceeding the election tribunal may under the section 148 part 6c the order that returned candidate اگر امیدوار کامیاب امیدوار جان بوجھ کر کاروائی میں تاخیر کرے تو سیکشن 146 پارٹ 6 کے سی کے تحت ٹریبیونل کیا حکم جاری کر سکتا ہے؟ ٹریبیونل جو ہے he has ceased to perform the function of his office until the conclusion of the proceedings. تو وہ اپنے عہدے کے فرائض سر انجام دینے کی کاروائی جو ہے وہ روک سکتا ہے۔ قانون نے واضح طور پر ہمیں بتایا ہے
کہ کوئی کامیاب امیدوار اگر جان بوجھ کر مقدمہ طول نہ دے، اگر ایسا کیا جائے تو ٹریبیونل حکم دے سکتا ہے کہ وہ رکن اپنے عہدے کے اختیارات استعمال نہیں کر سکے گا جب تک کارروائی مکمل نہیں ہو جاتی۔ اس لیے اس کا کریکٹ آنسر ہمارے پاس بیٹا آئے گا۔ According to section 154 part 1, which of the following is not a relief that can be claimed by a petitioner? Basically section 154 کے مطابق کون سی چیز وہ ریلیف نہیں ہے جو درخواست گزار جو ہے اپنی پٹیشن میں مانگ سکتا ہے؟ تو یاد رکھیں گے کہ ڈسمسنگ دا پٹیشن جو ہے یہ اس میں نہیں آتا، الفا آنسر آئے گا، یعنی درخواست کا خارج کیا جانا۔ درخواست کا خارج کیا جانا ریلیف نہیں ہے، بلکہ یہ وہ فیصلہ ہے جو ٹریبیونل جو ہے اس صورت میں دیتا ہے جب درخواست گزار اپنا دعویٰ ثابت نہ کر سکے۔ درخواست گزار صرف وہی ریلیف مانگ سکتا ہے جس سے اس کے حق کا براہ راست تعلق ہو، جبکہ درخواست کا خارج ہونا اس کے حق میں نہیں ہوتا، لہٰذا یہ ریلیف شمار نہیں ہوگا۔ نیکسٹ ہے جی، این اپیل against the final decision of the election tribunal in the respect of election to an assembly or the senate lies to under the section 155 part 1. section 155 part 1 کے مطابق قومی اسمبلی، صوبائی اسمبلی یا سینٹ کے انتخاب سے متعلق الیکشن ٹریبیونل کے حتمی فیصلے کے خلاف اپیل کہاں دائر ہوتی ہے؟ تو سٹوڈنٹس یاد رکھیں گے اس کا جو کریکٹ آنسر ہمارے پاس آئے گا وہ بیٹا آئے گا، یعنی کہ سپریم کورٹ کے اندر۔ قانون کے مطابق الیکشن ٹریبیونل کے حتمی فیصلے کے خلاف اپیل کا فورم سپریم کورٹ ہے۔ قومی، صوبائی اور سینٹ کے انتخابی تنازعات میں ٹریبیونل کے فیصلوں پر یہی اعلیٰ عدالتی فورم جو ہے وہ کیا کر سکتا ہے؟ نظر ثانی کا اختیار رکھتا ہے، یا دوسرے الفاظ میں کہیں نظر ثانی جو ہے وہ کر سکتا ہے۔ نیکسٹ ہے جی، انڈر سیکشن 156 پارٹ 1 دا الیکشن آف a returned candidate shall be declared void if کے سیکشن 156 پارٹ 1 کے مطابق کسی کامیاب امیدوار کا انتخاب کب کالعدم قرار دیا جائے گا؟ تو یاد رکھیں گے their nomination was invalid، جب اس کی نامزدگی جو ہے وہ درست نہیں ہوگی تو تب اس کو کیا قرار دیا جائے گا؟ انویلڈ۔ یعنی سٹوڈنٹس اگر کوئی امیدوار کی نامزدگی ابتدا ہی سے قانونی طور پر درست نہ ہو تو اس کا پورا انتخاب جو ہے وہ وائڈ تصور ہوگا، یعنی ایسا امیدوار جو غلط یا نااہل قرار پانے والی نامزدگی پر الیکشن لڑ رہا ہو تو اس کی جیت کو قانونی طور پر جو ہے وہ برقرار نہیں رکھا جا سکتا۔ نیکسٹ ہے جی، دا الیکشن ٹریبیونل شیل ڈکلیئر دا پٹیشنر اور اینی ادر کینڈیڈیٹ الیکٹڈ انڈر دا سیکشن 157 if it is satisfied that۔ بیسیکلی سیکشن 157 کے مطابق ٹریبیونل کب درخواست گزار یا کسی دوسرے امیدوار کو جو ہے منتخب کر سکتا ہے؟ تو اس کا آنسر ہمارے پاس آئے گا بیٹا سٹوڈنٹس کہ the petitioner obtained more valid votes than the returned candidate۔ جب درخواست گزار کامیاب امیدوار سے زیادہ ویلڈ ووٹ حاصل کرے تب۔ قانون ہمیں بتاتا ہے کہ اگر ٹریبیونل مطمئن ہو جائے کہ اصل درخواست گزار یا کوئی دوسرا امیدوار کامیاب امیدوار سے زیادہ درست ووٹ لے چکا ہے تو ٹریبیونل اس امیدوار کو براہ راست منتخب قرار دے سکتا ہے۔ یہی وہ بنیادی اصولی قانون ہے جس پر انتخابی نشست کا دعویٰ جو ہے وہ کیا جاتا ہے، اور اس کا جو کریکٹ آنسر ہمارے پاس آئے گا وہ بیٹا آئے گا سٹوڈنٹس۔ According to section 159, if after the trial there is an equality of the votes between two candidates, the election tribunal shall۔ سیکشن 159 کے مطابق اگر ٹرائل کے بعد دونوں امیدواروں کے ووٹ برابر ہو جائیں تو الیکشن ٹریبیونل کیا حکم دے گا؟ اس کا کریکٹ آنسر بیٹا آئے گا ڈکلیئر بوتھ کینڈیڈیٹ ایز ریٹرنڈ ٹو ریزرو ہاف آف دیئر ٹرم ایچ، یعنی دونوں امیدواروں کو نصف نصف مدت کے لیے جو ہے
منتخب کیا جائے گا۔ قانون یہ اصول مقرر کرتا ہے اگر ٹریبیونل کے سامنے ثابت ہو جائے کہ دونوں امیدواروں کے درست ووٹ برابر ہیں تو کسی ایک کو فوقیت نہیں دی جا سکتی۔ ایسی صورت میں ٹریبیونل دونوں امیدواروں کو منتخب قرار دے گا اور ہر ایک اپنی نصف مدت جو ہے وہ پوری کرتا ہے، اور یہی طریقہ کار سیکشن 97 میں ریٹرننگ افسر بھی اپناتا ہے، یاد رکھیں گے اسٹوڈنٹس۔ نیکسٹ ہے جی، A petitioner may, with the leave of the tribunal, withdraw the election petition under the section 161. If leave is granted, the tribunal shall order the petition to pay. سیکشن 161 کے مطابق اگر درخواست گزار ٹریبونل کی اجازت سے انتخابی عذرداری واپس لینا چاہے یا اور اجازت دے دی جائے تو ٹریبونل جو ہے وہ کیا حکم دے گا؟ تو the cost or the portion of the cost incurred by the respondents بیٹا، یعنی فریقین کے اٹھائے گئے اخراجات یا ان کے کسی حصے کی جو ہے وہ ادائیگی۔ قانون اس لیے اخراجات کی ادائیگی لازمی قرار دیتا ہے تاکہ کوئی شخص بلا وجہ یا بددیانتی سے پٹیشن دائر کر کے بعد میں بغیر کسی ذمہ داری کے واپس نہ لے سکے۔ اس سے یہ یقین بنتا ہے کہ مخالف فریقوں پر پڑے جانے والے اخراجات کا جو ہے وہ کیا ہو سکے، ازالہ ہو سکے۔ تو اس کا جو کریکٹ آنسر آئے گا وہ ہمارے پاس بیٹا آئے گا۔ An election petition abates automatically under the section 162 upon سیکشن 162 کے تحت انتخابی عذرداری خود بخود کب ابیٹ ہوگی، ختم ہو جاتی ہے؟ تو یاد رکھیے گا the death of the sole petitioner، چارلی جو ہے جب واحد درخواست گزار جو ہے وہ وفات پا جائے، یعنی کہ انتخابی پٹیشن کا معاملہ درخواست گزار کی ذاتی نوعیت کا ہوتا ہے۔ اگر واحد درخواست گزار فوت ہو جائے تو کوئی دوسرا شخص اس کے مقدمے کو آگے نہیں بڑھا سکتا، لہٰذا عذرداری خود بخود جو ہے وہ کیا ہو جاتی ہے، ختم ہو جاتی ہے، یاد رکھیں گے اسٹوڈنٹس۔ نیکسٹ ہے جی، The election tribunal has the power under the section 165 to declare the election of the returned candidate void on its own motion if it's find that the candidate section 165 کے تحت الیکشن ٹریبونل کے پاس نہ اختیار ہے کہ وہ خود سے کسی کامیاب امیدوار کے انتخاب کو کالعدم قرار دے۔ اگر یہ پایا جائے تو امیدوار کیا کرے گا؟ was defaulter of loans or taxes will fully conceal this fact۔ بیٹا اس کا آنسر آئے گا کہ قرض یا ٹیکس کا جو ڈیفالٹر تھا اس کی حقیقت جو ہے کو جان بوجھ کر چھپایا جائے۔ یہ اختیار ٹریبونل کو اس لیے دیا گیا تاکہ وہ سوموٹو طور پر جو ہے کسی بنیادی نااہلی کو درست کر سکے جو الیکشن کے بعد سامنے آئے۔ اگر امیدوار نے قرض یا ٹیکس کی ادائیگی میں کوتاہی کی ہو اور چھپائی ہو تو اس کا انتخاب جو ہے وہ قانونی طور پر اللیگل کاؤنٹ ہوگا، یاد رکھیں گے۔ نیکسٹ ہے جی، انڈر سیکشن 148 پارٹ 12 the election tribunal can grant a witness a certificate of indemnity which means سیکشن 148 پارٹ 12 کے تحت الیکشن ٹریبونل کسی گواہ کو سرٹیفکیٹ آف انڈیمنیٹی کب دے سکتا ہے؟ اس کا مطلب کیا ہے؟ تو یاد رکھیں گے the witness evidence cannot be used against them in any other civil or criminal proceeding except the perjury، یعنی کہ گواہ، اس میں بیسیکلی ہمیں یہ بتایا گیا ہے کہ گواہ کو بیانات کو کسی دیگر سول یا فوجداری کارروائی میں ان کے خلاف استعمال نہیں کیا جا سکتا سوائے جھوٹ بولنے یعنی پرجری کے۔ یہ اختیار گواہوں کو آزادانہ طور پر سچ بولنے اور حقیقی شواہد فراہم کرنے کی جو ہے وہ ترغیب دیتا ہے، بغیر یہ خوف کے کہ وہ خود پر لاحق ہونے والے متعلقہ جرائم میں ملوث ہوں گے۔ اگر گواہ جھوٹ بولے تو اس کے خلاف جو ہے وہ کیا ہوگی؟ کارروائی ہوگی۔ تو اس کا جو ہمارا کریکٹ آنسر آئے گا وہ کیا آئے گا اسٹوڈنٹس؟ بیٹا آئے گا۔
नेक्स्ट क्वेश्चन है जी, अकॉर्डिंग टू सेक्शन 144 पार्ट 2 विच ऑफ द फॉलोइंग मस्ट बी अटैच्ड विद द इलेक्शन पिटीशन। सेक्शन 144 पार्ट 2 के मुताबिक इंतखाबी उज़रदारी के साथ क्या लाजमी तौर पर मुंसलिक होता है? तो याद रखेंगे, अ कंप्लीट लिस्ट ऑफ विटनेसेस एंड देयर स्टेटमेंट्स ऑन एफिडेविट्स। गवाहों की मुकम्मल फहरिस्त और उनके हलफनामे जो हैं वो शामिल हैं। कानून के मुताबिक दरख्वास्त के वक्त तमाम सबूत बिला शमूल गवाहों के हलफनामे जमा कराना जरूरी है ताकि बाद में शवाहिद में कोई तब्दीली या जेल साजी जो है वो ना हो सके। इससे शफाफियत और शवाहिद की सदाकत जो है वो यकीनी बनाना जो है वो लाजिम है। नेक्स्ट है जी, द प्रोसीजर फॉर द ट्रायल ऑफ एन इलेक्शन पिटीशन shall as nearly as possible to be accordance in the procedure applicable under as per section 148 part 1। सेक्शन 148 पार्ट 1 के मुताबिक इंतखाबी उज़रदारी के ट्रायल का तरीकाकार किसके मुताबिक होगा जितना मुमकिन हो सके? तो याद रखेंगे कानून शहादत ऑर्डर 1984 एंड कोड ऑफ सिविल प्रोसीजर 1908 के मुताबिक। चूंकि इंतखाबी गद्दारियां अपना उज़रदारियां जो हैं बुनियादी तौर पर दीवानी नोयत की होती हैं, याद रखिएगा, इसलिए इनके जो ट्रायल हैं उनमें दीवानी मुकदमात का तरीकाकार और कानूनी शहादत जो है उस कानूनी शहादत की शिकें जो हैं वो अपनाई जाती हैं ताकि शवाहिद और कानूनी कार्रवाई जो है इसको मुनज़्ज़म तरीके से क्या किया जाए, सर अंजाम दिया जा सके। तो इसका जो हमारे पास करेक्ट आंसर आएगा वो क्या आएगा? बीटा आएगा। नेक्स्ट है स्टूडेंट, इफ द रिस्पोंडेंट फेल टू अपीयर बिफोर द ट्राइब्यूनल डिस्प्यूट डिस्पाइट सर्विस ऑफ नोटिस द ट्राइब्यूनल शैल अंडर द सेक्शन 146 पार्ट 2। तो क्या करेगा? सेक्शन 146 के तहत अगर फरीक मुखालिफ यानी रिस्पोंडेंट नोटिस के बावजूद ट्राइब्यूनल में हाजिर ना हो तो ट्राइब्यूनल क्या करेगा? तो याद रखेंगे प्रोसीड अगेंस्ट द रिस्पोंडेंट एक्स पार्टी, यानी कि फरीक मुखालिफ के बगैर कार्रवाई करेगा जो है। यानी कानून के मुताबिक अगर फरीक मुखालिफ हाजिर ना हो तो ट्राइब्यूनल उसके बगैर ही ट्रायल जारी रखता है और सिर्फ दरखास्त गुजार जो है वो पेश करदा शवाहिद की बुनियाद पर फैसला देता है। इससे ट्रायल में ताखीर नहीं होती और इंसाफ जो है वो बर वक्त मुहैया होता है, यानी कि इंसाफ जो है वो बर वक्त मिल जाता है। नेक्स्ट है जी स्टूडेंट्स, एन अपील अगेंस्ट द डिसीजन ऑफ द इलेक्शन ट्राइब्यूनल इन रिस्पेक्ट ऑफ लोकल गवर्नमेंट इलेक्शन लाइज ऑर्डर सेक्शन 155 पार्ट 2। सेक्शन 155 पार्ट 2 के मुताबिक लोकल गवर्नमेंट के इंतखाब में मुतल्लक इलेक्शन ट्राइब्यूनल के फैसले के खिलाफ अपील कहां दायर की जाती है? तो इसका जो करेक्ट आंसर आएगा स्टूडेंट्स याद रखेंगे वो बीटा आएगा कि इलेक्शन कमीशन जो है इसकी तरफ अपील की जाती है, चार्ली आएगा, यानी हाई कोर्ट की तरफ जो है क्या की जाती है? अपील की जाती है। लोकल गवर्नमेंट के इंतखाबात में ट्राइब्यूनल के फैसले के खिलाफ हाई कोर्ट में अपील का फोरम है और हाई कोर्ट का फैसला हतमी होता है। इससे ये यकीनी बनाया जाता है कि मकामी इंतखाबी तनाज़ात भी आला अदालती निगरानी में किए जाएंगे। अंडर द सेक्शन 153 ए रिटर्न्ड कैंडिडेट हु विशेस टू recriminate provide that the petitioner would also have been unqualified must be given notice to the tribunal within how many days of the commencement of the trial। यानी सेक्शन 153 के तहत अगर कामयाब उम्मीदवार रिटर्न्ड कैंडिडेट दरखास्त गुजार के खिलाफ भी नाअहली साबित करना चाहे तो उसे ट्राइब्यूनल को कितना दिनों के अंदर इतला देनी होगी? इसका करेक्ट आंसर होगा बीटा, यानी कि 14 डेज। कानून में वाज़ेह तौर पर बताया गया है कि कामयाब उम्मीदवार 14 डे के अंदर
یہ اطلاع دینی ہوگی کہ وہ درخواست گزار کی بھی نااہلی ثابت کرنے کے لیے شواہد پیش کرے گا۔ یہ ایک سخت قانونی مدت ہے تاکہ ٹرائل میں غیر ضروری تاخیر جو ہے وہ نہ ہو۔ نیکسٹ ہے جی، ایز the decision of the election tribunal takes effective from as per section 160 part 1، یعنی اس میں ہمیں یہ بتایا گیا ہے اسٹوڈنٹ کہ سیکشن 160 پارٹ 1 کے مطابق الیکشن ٹریبونل کے فیصلے کی قانونی اثر پذیری جو ہے وہ کب شروع ہوتی ہے، تو یاد رکھیں گے the date on which it is made، یعنی جس تاریخ کو فیصلہ سنایا جائے گا اسی تاریخ سے۔ قانون کے مطابق جو ٹریبونل کا حکم ہے وہ فی الفور مؤثر ہوتا ہے، یعنی جیسے ہی فیصلہ دیا جائے یہ فوری طور پر نافذ العمل ہے جب تک کوئی اعلیٰ عدالت یا عارضی طور پر اس کو معطل نہ کر دے۔ A witness in an election petition cannot be required or permitted to state as per section 148 part 9۔ سیکشن 148 پارٹ 9 کے تحت الیکشن پٹیشن میں کسی گواہ سے کون سا سوال جو ہے وہ نہیں کیا جاتا، تو اس کا کریکٹ آنسر آئے گا چارلی، کہ وہ فار ہوم دے ہیو ووٹڈ ایٹ این الیکشن، یعنی کہ اس نے کس کے حق میں ووٹ دیا۔ یہ قانون ووٹر کے جو حق کے رازداری ہے، سیکریسی آف بیلٹ ہے، اس کا تحفظ دیتا ہے۔ بیسیکلی گواہ سے یہ سوال نہیں کیا جا سکتا کہ اس نے انتخاب میں کس کو ووٹ دیا، تاکہ انتخابی شفافیت اور ووٹ کی جو رازداری ہے وہ کیا رہے، برقرار رہے۔ The tribunal may at any time before the commencement of the recording of evidence allow the petitioner to amend the petition but shall not be permitted under the section 149 part 1۔ یہاں پہ ہمیں بیسیکلی یہ بتایا گیا ہے اسٹوڈنٹس کہ سیکشن 149 پارٹ 1 کے تحت ٹریبونل جو ہے وہ کسی بھی وقت شواہد ریکارڈ کرنے سے پہلے درخواست گزار کو عذرداری میں ترمیم کی اجازت دے سکتا ہے، لیکن کس کام کی اجازت نہیں دی جا سکتی؟ ریزنگ اے نیو گراؤنڈ آف چیلنج ٹو این الیکشن، بیٹا یعنی انتخاب کو چیلنج کرنے کے لیے نیا جواز جو ہے وہ پیش کرنا، اس کی قطعاً اجازت نہیں ہوگی۔ قانون کے مطابق درخواست گزار اپنا بنیادی کیس یا جواز فائل کرنے کی آخری تاریخ کے بعد نہیں بدل سکتا۔ صرف جھوٹی اصلاحات یا اضافی شواہد شامل کیے جا سکتے ہیں، لیکن نئے جواز کی بنیاد پر پورا کیس جو ہے وہ تبدیل نہیں کیا جا سکتا، یاد رکھیں گے اسٹوڈنٹس۔ The Commission may at any stage transfer an election petition from one tribunal to another under۔ یہاں پر ہمیں یہ بتایا گیا ہے اسٹوڈنٹس کہ کمیشن کسی بھی مرحلے پر الیکشن پٹیشن کو ایک ٹریبونل سے دوسرے ٹریبونل میں کس سیکشن کے تحت جو ہے وہ منتقل کر سکتا ہے، تو آپ بتائیں گے سیکشن 151 کے تحت۔ بیسیکلی سیکشن 151 یہ کمیشن کو اختیار دیتا ہے کہ عدالتی کارروائی مؤثر اور منظم انداز میں چل سکے۔ اس سے یہ یقینی بنایا جاتا ہے کہ اگر کسی ٹریبونل پر بوجھ زیادہ ہو تو کوئی منطقی وجہ ہو تو پٹیشن کو منتقل کیا جا سکتا ہے۔ نیکسٹ ہے جی، if petitioner fail to appear at any stage of trial the tribunal may under the section 164۔ اگر درخواست گزار کسی بھی مرحلے پر پیش نہ ہو تو سیکشن 164 کے تحت ٹرائبونل کیا کر سکتا ہے، تو آپ بتائیں گے ڈسمس دا پٹیشن فار ڈیفالٹ، بیٹا اس کا آنسر آئے گا، یعنی کہ جو درخواست گزار ہے وہ کیا کر سکتا ہے، قانون میں واضح طور پر بتایا گیا ہے کہ درخواست کو ڈیفالٹ کی بنیاد پر خارج کیا جا سکتا ہے۔ قانون میں واضح طور پر بیان کیا گیا ہے کہ درخواست گزار کو اپنا کیس پابندی اور محنت سے آگے بڑھانا ضروری ہے۔ اگر وہ مقررہ وقت پر پیش نہ ہو تو ٹریبونل درخواست کو خارج کرنے کا حق رکھتا ہے تاکہ مقدمہ غیر ضروری طور پر طول نہ پکڑے۔ اس کے بعد ہے اسٹوڈنٹ، the record of an election petition
is retained by the commission for a period of as per section 160 part 2. सेक्शन 160 पार्ट 2 के मुताबिक इलेक्शन पिटीशन का रिकॉर्ड कमीशन के पास कितने अरसे तक महफूज रखा जा सकता है? तो इसका करेक्ट आंसर हमारे पास आएगा चार्ली, यानी कि 5 साल। कानून के मुताबिक इलेक्शन पिटीशन का रिकॉर्ड की वसूली की तारीख से 5 साल तक या किसी अपील के फैसले तक महफूज रखा जाता है। इससे यह यकीनी बनाया जाता है कि बाद में किसी भी कानूनी जरूरत या अपील की सूरत में मवाद जो है वो क्या हो, दस्तयाब हो। तो इसका जो हमारे पास करेक्ट आंसर आएगा वो चार्ली आएगा। नेक्स्ट है स्टूडेंट, द ट्रिब्यूनल में refuse to examine any witness if it is of the opinion that the evidence is not material or was summoned on the frivolous ground under, यानी सेक्शन 148 पार्ट 7 के तहत ट्रिब्यूनल जो है वो किसी गवाह के बयान की जांच करने से कब इनकार कर सकता है, किस सेक्शन के अंदर ये आया है? तो याद रखेंगे इसका जो करेक्ट आंसर हमारे पास आएगा वो आएगा सेक्शन, बेसिकली ट्रिब्यूनल को जब जरूरी शवाहिद जो है ना प्रोवाइड किए जाएं तो इन जरूरी शवाहिद की बेस पर जो है ये फैसला महफूज कर सकता है। यानी कि इसका जो हमारा करेक्ट आंसर आएगा सेक्शन 147 पार्ट 7 अल्फा इसका आंसर आएगा कि सेक्शन 148 पार्ट 7 के तहत जो है वो ट्रिब्यूनल किसी भी गवाह के बयान को जांच करने से इनकार कर सकता है। बेसिकली ये अख्तियार ट्रिब्यूनल को दिया गया है ताकि गैर मुतलका या तंजिया शवाहिद के जरिए वक्त जाया ना हो और ट्रिब्यूनल सिर्फ वही गवाह सुन सकता है जिसके बयानात मामले के लिए अहम हो। नेक्स्ट है जी हमारे पास, an injunctive order passed by the Supreme Court or High Court on an appeal shall stand vacated automatically if the appeal is not decided within as per section 155 part 3। यहां पे स्टूडेंट्स हमें यह बताया गया है कि सेक्शन 155 पार्ट 3 के मुताबिक अगर सुप्रीम कोर्ट या हाई कोर्ट की अपील पर जारी इंजेक्टिव ऑर्डर जो है 180 डेज में फैसला ना हो तो क्या होता है? तो इसका आंसर हमारे पास चार्ली आएगा कि 180 डेज के बाद ऑर्डर खुद ब खुद जो है वो खत्म हो जाता है। यानी इसका जो करेक्ट आंसर आएगा हमारे पास वो चार्ली आएगा। 2023 में शामिल की गई ये शिक हमें ये बताती है कि ट्रिब्यूनल ऑर्डर पर लामहदूद रोक ना लगाई जाए। अगर अपील 180 दिन के अंदर फैसला ना हो तो फिर इंजेक्टिव ऑर्डर खुद ब खुद क्या हो जाएगा, खत्म हो जाएगा, याद रखेंगे। नेक्स्ट है स्टूडेंट, अंडर द सेक्शन 156 पार्ट 1 डी the election of a returned candidate can be declared void if a corrupt practice has been committed by section 156 पार्ट 1 के मुताबिक किसी कामयाब उम्मीदवार का इंतखाब कब कालअदम करार दिया जा सकता है? तो याद रखेंगे ऑल ऑफ दीज आएगा। कानून बेसिकली द रिटर्न्ड कैंडिडेट ऑफ हिज ऑन इलेक्शन एजेंट या any other person with the contesting of the candidate, consent of the candidate, a person with conveyance of the candidate's election agent। यानी कानून के मुताबिक उम्मीदवार अपने एजेंट या किसी और शख्स के जरिए जो उम्मीदवार या इसके एजेंट की रजा या साजिश से करप्ट अमल करता है उसके लिए जिम्मेदार होता है। यानी उम्मीदवार इस बात का जिम्मेदार है कि इंतखाब में कोई करप्ट अमल ना हो, चाहे वो बराह रास्त इसने किया हो या किसी और ने इसके इल्म या रजामंदी से किया। तो इसका आंसर क्या आएगा? क्योंकि ये तीनों इसमें शामिल हैं तो डेल्टा ऑल ऑफ दिस। द ट्रिब्यूनल शैल नॉट डिक्लेयर एन इलेक्शन void on the ground of a corrupt practice if it is satisfied that
it was committed without the consent या convenience of the candidate, that has candidate and agent took all the responsible precautions to prevent it as per। इसका आंसर भी हमारे पास क्या आएगा? इसका आंसर भी हमारे पास आएगा सेक्शन 156 पार्ट 3 ए बीटा। बेसिकली ट्रिब्यूनल किसी इंतखाब को करप्ट अमल की बुनियाद पर कालादम करार नहीं दे सकता, जैसा कि सेक्शन 156 पार्ट 3 में आया है। अगर करप्ट अमल या उम्मीदवार इसके एजेंट की रजामंदी या साजिश के बगैर और उम्मीदवार इसका एजेंट तमाम माकूल जो है वो एहतियात कर चुके हों, तो याद रखेंगे स्टूडेंट्स, इसमें हमें बेसिकली ये बताया गया है कि ये कानून सिर्फ उम्मीदवार के लिए दिफाई हक जो है वो देता है। अगर करप्ट अमल तीसरे फरीक की तरफ से बगैर इनकी जानकारी या साजिश के किया गया तो वो उम्मीदवार या एजेंट ने तमाम माकूल इक़दामात कर लिए तो उम्मीदवार के खिलाफ इंतखाब कालादम नहीं किया जा सकता, याद रखेंगे। नेक्स्ट है जी, द इलेक्शन ट्रिब्यूनल हैज सेम पावर एज अ सिविल कोर्ट फॉर इन्फोर्सिंग द अटेंडेंस ऑफ विटनेसेस एंड compelling the production of documents under। इलेक्शन ट्रिब्यूनल के पास किसी सेक्शन के तहत गवाहों की हाजिरी और दस्तावेजात की फराहमी के लिए वही अख्तियारात हैं जो दीवानी अदालत के पास हों, किसके मुताबिक? सेक्शन 141 के मुताबिक। बीटा इसका आंसर आएगा, यानी सेक्शन 141 में वाज़े तौर पर ट्रिब्यूनल को यह अख्तियार देता है कि वो गवाहों को तलब करें, उनकी हाजिरी यकीनी बनाएं और मुतल्लका दस्तावेजात की फराहमी का हुक्म दें। ये अख्तियारात ट्रिब्यूनल को कानूनी और मौसर कार्रवाई की सलाहियत फराहम करते हैं, याद रखेंगे। नेक्स्ट है जी, एन इलेक्शन पिटीशन सेंड बाय रजिस्टर्ड पोस्ट इज डीम्ड टू हैव प्रेजेंटेड ऑन द डे ऑफ। रजिस्टर्ड पोस्ट के जरिए भेजी गई इंतखाबी उजरदारी किस तारीख पर जो है वो पेश शुदा तस्वर होगी? तो याद रखेंगे जब इसकी पोस्टिंग होगी। बीटा जो है इसकी पोस्टिंग की तारीख। सेक्शन 142 पार्ट 3 के तहत ये रियायत दी गई है कि अगर पिटीशन डाक के जरिए भेजी गई है तो मेल की ताखीर की वजह से उसकी वक्त की हद खत्म नहीं हो जाएगी, यानी पिटीशन जिस दिन भेजी गई वही कानूनी तौर पर उसके दायर होने की तारीख समझी जाएगी, याद रखेंगे। नेक्स्ट है जी, द कंटेंट ऑफ द रिप्लाई फाइल्ड बाय द रिस्पोंडेंट शैल इंक्लूड अंडर द सेक्शन 147। सेक्शन 147 के मुताबिक फरीक मुखालिफ के जरिए दायर करदा जवाब में क्या शामिल होता है? तो याद रखेंगे प्रिसाइज स्टेटमेंट भी शामिल होती है, लिस्ट ऑफ विटनेसेस भी शामिल होता है और डॉक्यूमेंट्री एविडेंसेस भी शामिल होते हैं। तो इसका आंसर हमारे पास आएगा स्टूडेंट्स डेल्टा, यानी ऑल ऑफ दिस। बेसिकली कानून के मुताबिक फरीक मुखालिफ को अपनी दिफाई दलाइल में इतनी ही तफसील और शवाहिद के साथ साथ पेश करने होंगे जितनी के दरखास्त गुजार ने पेश की। इसमें अहम हकाइक का बयान करना, गवाहों की फहरिस्त है और हलफनामे हैं और दस्तावेजी सबूत जो हैं ये सारे के सारे शामिल हैं ताकि दिफा मुकम्मल और शफाफ हो सके। नेक्स्ट है स्टूडेंट, द रिलीफ क्लेम इज एन इलेक्शन पिटीशन कैन इंक्लूडेड अ डिक्लेरेशन that election is partially void and that a fresh poll be ordered as per section 144 part 3b। सेक्शन 144 पार्ट 3b के मुताबिक इंतखाबी उजरदारी में किस सूरत में जुज़वी इंतखाब जो है वो कालदम करार दिया जा सकता है और दोबारा पोलिंग जो है वो कहाँ होगी? तो इसका आंसर आएगा बीटा, 1 और मोर पोलिंग स्टेशंस जो हैं उनमें दोबारा पोलिंग करवाई जा सकती है। अगर इंतखाबात में बेज़ब्तगियां सिर्फ कुछ मखसूस पोलिंग स्टेशन तक महदूद हों तो दरखास्त गुजार मुफ्त महदूद रिलीफ मांग सकता है। इस सूरत में ट्रिब्यूनल सिर्फ मुतलका पोलिंग स्टेशन पर दोबारा पोलिंग का हुक्म दे सकता है, पूरे हलके पर कभी भी नहीं दे सकता, याद रखेंगे।
The Advocate General of the province shall, if required, assist election tribunal under। सूबे के एडवोकेट जनरल को कब इलेक्शन ट्रिब्यूनल की मामलत जो है वो करनी होगी, तो चार्ली इसका आंसर आएगा सेक्शन 152। सेक्शन 152 जो है ये कानून इस बात को यकीनी बनाता है कि ट्रिब्यूनल को सूबे के आला कानूनी अफसर की मदद हासिल हो ताकि कानून में जो पेचीदगियां हैं इनमें ट्रिब्यूनल मुअस्सिर और दुरुस्त फैसला जो है वो करे। नेक्स्ट है जी, नो डॉक्यूमेंट शैल बी इनएडमिसिबल इन एविडेंस इन एन इलेक्शन petition only on the ground that it is not properly stamped or registered as per। सेक्शन 148 इसमें बेसिकली हमें बताया गया है कि सेक्शन 148 पार्ट 8 के मुताबिक कौन सा दस्तावेज जो है सिर्फ इस बुनियाद पर सबूत में नाकाबिल कबूल नहीं होगा वो मुनासिब तौर पर स्टैंप या रजिस्टर्ड नहीं, तो ये बात सेक्शन 148 के पार्ट 8 में बताई गई है। ट्रिब्यूनल को यह अख्तियार हासिल है कि वो तमाम मुतल्लका शवाहिद पर गौर करे चाहे उसमें तकनीकी नकाइस क्यों ना हो। इससे ये यकीनी बनाया जाता है कि सबूत की अहमियत तकनीकी वजूहात से मुतासिर नहीं हो रही, तो इसका जो करेक्ट आंसर हमारे पास आएगा वो अल्फा आएगा। नेक्स्ट है जी, the tribunal may direct any party to pay reasonable expenses incurred by a person in attending to give evidences, and these shall be deemed party of the under section 148 part 12। section 148 part 12 के तहत बेसिकली जो ट्रिब्यूनल किसी फरीक को हिदायत दे सकता है वो कि वो गवाह की हाजिरी और सबूत फराहम करने पर आने वाले माकूल अखराजात अदा करे। ये अखराजात किसके हिस्से में शुमार होंगे, तो याद रखेंगे ये बेसिकली चार्ली कॉस्ट्स के जुमरे में जो है वो आएंगे। ये कानून इस बात को यकीनी बनाता है कि गवाह अपनी शहरी जिम्मेदारी निभाने के लिए माली तौर पर मुतासिर ना हो। अखराजात को कॉस्ट में शामिल किया जाता है ताकि इनकी अदायगी कानूनी तौर पर मुमकिन हो सके। लास्ट क्वेश्चन है बेटा आज के लेक्चर का, एन ऑर्डर ऑफ कॉस्ट मेड बाय द ट्रिब्यूनल कैन बी एग्जीक्यूटेड एज इफ इट वर अ डिक्री ऑफ अंडर सेक्शन 166 पार्ट 5। यानी सेक्शन 166 पार्ट 5 के तहत ट्रिब्यूनल के जरिए जारी करदा अखराजात का हुक्म किस तरह नाफिज किया जा सकता है, तो याद रखेंगे चार्ली इसका आंसर आएगा सिविल कोड के फैसले की तरह। यानी कानून के मुताबिक ट्रिब्यूनल के अखराजात का हुक्म दीवानी अदालत के असल दायरे अख्तियार के फैसले की तरह नाफिज किया जा सकता है। इससे ये यकीनी बनाया जाता है कि फरीकैन पर अखराजात की अदायगी कानूनी तौर पर जो है वो काबिले अमल है। तो स्टूडेंट्स ये था हमारा आज का लेक्चर। उम्मीद करता हूं आपको पसंद आया होगा। अगर आपको हमारा लेक्चर अच्छा लगा हो तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना और हमारे लेक्चर को लाइक करना ना भूलें। आज के टेस्ट में हमने मॉक टेस्ट 6 में चैप्टर 9 के इंपॉर्टेंट एमसीक्यू डिस्कस किए। अभी भी कुछ एमसीक्यूज रिमेनिंग है, वो हम फिर मॉक टेस्ट 7 के अंदर चैप्टर नंबर 10 के साथ डिस्कस करेंगे। मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। थैंक यू सो मच। अल्लाह।